अस्सलाम वालेकुम, शाम बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। एक शख्स जिसका नाम पीटर है, उसको एक ठेका मिलता है। चूंकि वो रंग साज है तो उसे एक कश्ती को रंग करने का ठेका मिलता है। सो वो जाता है और जाकर अपना काम शुरू कर देता है। कश्ती को रंग करते हुए एक जगह वो देखता है कि कश्ती जो है ना, उसमें सुराख है। तो पीटर सोचता है कि लगे हाथों क्यों ना इस सुराख को मैं क्यों ना बंद कर दूं। सो वो सुराख की भी मरम्मत कर देता है और मरम्मत करने के बाद वो कश्ती को रंग कर देता है और रंग करने के बाद मालिक से पेमेंट वसूल करता है। पेमेंट वसूल करने के बाद वो अपने घर को चला जाता है। और उसने इसको एक छोटा सा काम जो है ना अल्लाह की रज़ा समझ के कर दिया, या क्या सोच के कर दिया कि चलो यार छोटा सा काम है, ये भी साथ निपटा दूं। उसने कोई एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं मांगी मालिक से कि मुझे अलहदा से पैसे दे जनाब, मैंने आपका ये काम किया। नहीं, ऐसा कोई काम उसने नहीं किया। दूसरे रोज़ वो मालिक जो कश्ती का था वो पीटर के घर पहुंचता है और उसे एक बड़ी रकम का चेक देता है। वो बहुत हैरान होता है। एक मामूली रंगसाज को अचानक से एक खुदाई मदद आ पहुंचती है। वो दंग होता है। वो पूछता है, ये किस चीज़ का चेक सर आप मुझे दे रहे हैं? वो कहता है, तुमने मेरी ज़ात के ऊपर इतना बड़ा एहसान किया कि मैं उसका तो मुआवजा अदा ही नहीं कर सकता। ये तो बस मैं अपनी खुशी की खातिर एक छोटी सी रकम तुम्हारे नाम कर रहा हूँ। वो कहता है, दूसरे रोज़ मैं अपने काम पर चला गया और मुझे अपनी फैमिली और बच्चों को ये बताना याद ही नहीं रहा कि जो कश्ती है उसके अंदर सुराख है और आपने इसको पानी में नहीं लेके जाना। जब मैं वापस आया तो बच्चे समंदर में कश्ती लेकर जा चुके थे। वो कहता है, मेरे सर पे तो गोया आसमान टूट पड़ा कि ये बच्चे आज वापस नहीं आने वाले, क्योंकि कश्ती में सुराख है और पानी भर जाने की वजह से कश्ती डूब जाएगी। कहता मैं बहुत बेचैन होकर समंदर की तरफ दौड़ा और जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैंने बिल्कुल ठीक ठाक तंदुरुस्त अपने बच्चों को हंसते खेलते हुए वापस आते हुए देखा। वो कहता है कि मेरी खुशी की कोई इंतहा ना थी कि वो बच्चे जिनको मैं समझ रहा था कि मैं उनको खो चुका हूँ, मैंने उनको दोबारा पा लिया। और ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ, क्योंकि तुमने कश्ती का सुराख बंद कर दिया था। इसलिए मैं शुक्रिया के तौर पर ये रकम लेकर तुम्हारे पास आया। इसीलिए अल्लाह करीम जो है ना कहता है कि अगर आपने राह से गुजरते हुए किसी ऐसे छोटे से पत्थर को भी हटा दिया जिससे किसी दूसरे को ठोकर लगने का अंदेशा हो, या राह में गिरी हुई किसी कांटों भरी झाड़ी या टहनी को भी हटा दिया, तो अल्लाह ताला उस पर भी आपको सवाब देता है। वो उसका भी आपको अजर अता करता है। और वहाँ तो मामला था जानों का, और उसने बेलौस, बिल्कुल बेलौस दिल में बगैर लालच के जो है ना वो काम कर दिया। यहाँ तो लोग काम उतना होता नहीं है जितना वो उसको बता देते हैं, बढ़ा देते हैं, और मुआवजे से भी ज़्यादा मुआवजा मांगते हैं। लेकिन अल्लाह के कुछ ऐसे बंदे भी होते हैं जो बेलौस काम करके खुशी महसूस करते हैं, या वो उसको कर देते हैं। कुछ ऐसा उनके अंदर होता ही नहीं है, क्योंकि वो अल्लाह के बंदे होते हैं जो दूसरों को आसानियाँ बांटने के लिए अल्लाह ने भेजे होते हैं। तो ऐसा ही शख्स था वो पीटर भी, जिसने एक आसानी बांटी थी।
تو پھر اللہ خود اپنے اوپر چڑھائے ہوئے احسان کو کبھی بھی نہیں رکھتا، تو اللہ نے اس کا اجر اس کو ساتھ کے ساتھ لوٹایا، اور اس رقم کی صورت میں اللہ نے یقیناً اس کے بھی بہت سارے کام سنوار دیے ہوں گے۔ اور ہمیں یہ سوچے بغیر کہ پیٹر کی طرح کوئی ہمیں رقم ملے گی، نہیں، بہت سارے کام ہمیں اللہ کی رضا کے لیے کر دینے چاہیے، کیونکہ جیسے تیسے یہ زندگی تو نپٹ ہی جانی ہے۔ میں کبھی کبھی بہت پریشان ہوتی ہوں کسی چیز کے لیے، اللہ یہ کیسے ہوگا، اپنے بستر میں اکیلے لیٹے سوچتی رہتی ہوں اس چیز کو۔ آپ یقین کریں اس کا حل اچانک سے نکل آتا ہے۔ تو بہت ساری چیزیں ہیں جس کا حل ہمیں دیر سے ملتا ہے نا، جو ہم اذیت میں گزار رہے ہوتے ہیں اس میں ہم اپنے رب کو بہت پکار رہے ہوتے ہیں نا، تو اللہ ہمیں اپنے قریب کرنے کے لیے ہمیں مشکلوں، ہمیں دقتوں میں، کیونکہ ہم اللہ کے وہ بندے ہیں جو اللہ کو بہت جلد بھول جاتے ہیں نا۔ جیسے ہی ہمیں آسانی آتی ہے ہم کہتے ہیں ہم نے ایسا کر لیا، ہم نے ویسا کر لیا، ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارا رب جو ہے وہ ہمیں آسانیاں دیتا ہے۔ تو بہت سارے کام ہمیں کرنے چاہیے، چاہے ہم راہ سے کانٹے ہٹا دیں یا راہ سے پتھر اٹھا دیں، یا اپنی گلیوں کی صفائی ہی کر لیں، یا اپنے دلوں کی صفائی کر لیں، یا ہم کسی دوسرے کے لیے حسن ظن ہی رکھ لیں، یا ہم کسی کی دیکھی ہوئی کوئی بات درگزر کر دیں، یا ہم کسی کی ہوئی زیادتی کو نظر انداز کر دیں۔ ہم صرف اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف تو کر کے دیکھیں، پھر اللہ آپ کو بہترین معاف کرنے والا ہے۔ جب ہم بے لوث دوسروں کے لیے کچھ کرتے ہیں نا، تو پھر اللہ بھی ہمیں ہماری اوقات سے بہت زیادہ دیتا ہے۔ صرف ہم کچھ کرنے والے، ایک قدم اس کی طرف بڑھانے والے تو بنے۔ اور اللہ کہاں ہے؟ اللہ اپنے بندوں میں ہے۔ جب ہم اللہ کے بندوں کے لیے کوئی آسانی کرتے ہیں نا، اللہ بے شمار ہمارے لیے آسانیاں کرتا ہے۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ اللہ اپنے حقوق تو معاف کر دے گا، لیکن اللہ وہ حقوق نہیں معاف کرے گا جو ہم نے اس کے بندوں کے ادا نہیں کیے۔ تو ہمیں ڈرنا چاہیے ان حقوق سے جو بندوں کے ہیں، اور اللہ تعالی ہمارے سر پہ ایسا کوئی حق نہ رکھے ہم جانے سے پہلے اپنے ایسے تمام حقوق ادا کر دیں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ روز آخرت ہمیں کوئی گریبان سے پکڑ کے گھوم رہا ہو کہ اللہ اس نے ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی تھی، یا اس نے ہمارا یہ چیز لے لی تھی۔ بہت ساری چیزیں انسان ہونے کے ناطے ہم سے غلط ہو جاتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ہم ان کو زندگی کے رہتے سدھار سکیں، اور اللہ جب ہمیں اٹھائے تو ہمیں اس کے ایسے بندوں میں ہوں جو بندوں کا حق کھانے والے نہ ہوں۔ اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر کرے، اور اللہ آپ کی زندگیوں میں، ہماری زندگیوں میں آسانی پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ بخشش کر دے تمام مسلمانوں کی جو دنیا سے جا چکے، اور ہماری بھی جو جانے والے، اور بالخصوص میرے والدین کی جنہوں نے اس عمر میں مجھ پہ احسان کیا جبکہ میں کروٹ بدلنے پہ بھی قادر نہ تھا۔ اور اللہ ہم سب کو معاف فرمائے، آپ کی ہماری زندگیوں میں آسانی کرے۔ میرے چینل کو کر دیا کریں سبسکرائب۔ آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، آپ مجھے سبسکرائب کرتے ہیں، اور میں آپ کے کمنٹ کا شدت سے کرتی ہوں انتظار، تاکہ مجھے اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کا پتہ چلتا رہے۔ اللہ نگہبان۔